बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आरबी पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज सिस्टम ऑनलाइन स्पोर्ट प्रोग्राम में मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। आज हम 11वीं जमात के लिए जो लेक्चर लेकर आए हैं वो है रुदाद नवीसी, और इसके साथ साथ हम दरख्वास्त, मुकालमा और ख़त की भी एक दफ़ा दोहराई करेंगे। जी, आपकी निसाब उर्दू का कवायद जो है लाजमी हिस्सा है। और आज हमारे जो उन्वान हैं रुदात, तो हमारा बेसिक टॉपिक है। उसके अलावा मुकालमा, ख़त और दरख्वास्त जो आपको पहले करवाया जा चुका है, एक दफ़ा और करवाया जाएगा ताकि अच्छी तरह ये चारों जो हैं कवायद के हिस्से आप ज़हन नशीन कर लें। और ऑनलाइन ज़राए मवासलात होगा, निसाबी किताब से भी मदद ली जाएगी। तारुफ हमारा ये कि रुदात, मुकालमा, ख़त और दरख्वास्त की वजाहत आपके सामने पेश करेंगे, मिसालें देंगे और तुलबा के सामने इसकी एग्जाम्पल रखी जाएंगी ताकि तुलबा इसके नमूनों से सीख सके कि एक अच्छी रुदात, मुकालमा, ख़त और दरख्वास्त किस तरह लिखी जाती है। जी, अब है रुदात नवेसी। ये आपका एक नया है जो आपने समझना है, सीखना है, तो इसको ज़रा आप अच्छी तरह देखें। बाकी चीज़ों का हम सरसरी जायज़ा लेंगे, लेकिन सबसे पहले रुदात नवेसी की तरफ आइए। अब देखिए इसकी अहमियत क्या है। रुदात नवीसी का मतलब है किसी जलसे, मुशायरे या तकरीब का आंखों देखा हाल गैर जानिबदाराना अंदाज में बयान करना। यानी आपने कुछ देखा है और फिर आप उसे अपने अल्फाज में बग़ैर उसकी झूठी सच्ची तारीफ़ या झूठी सच्ची बुराई की बग़ैर आप उसको बता रहे हैं, तो ये रुदात नवीसी कहलाता है। इस बयान में कोई मुबालगा या अपनी तरफ से कोई इजाफा नहीं होता, बल्कि वाक़यात का मिनो अन बयान होता है। आप अपने पास से कुछ ऐड नहीं कर सकते कि चलो भाई मैं ये इजाफा कर लूँ या चलो ये मैं कट कर दूँ, नहीं, ऐसा नहीं होता। फ़र्क सिर्फ इतना है कि रुदात नवीसी में इख्तिसार से काम लिया जाता है। अब जाहिर बात है प्रोग्राम तो बहुत लंबे लंबे होते हैं, मुशायरा कितना लंबा होता है और जलसा कितना लंबा होता है, मेला कितना लंबा होता है, लेकिन आपने जो अहम अहम चीज़ें ना उसकी वो मुख्तसर रुदात में आपने बतानी है। पूरे जलसे की कार्रवाई में सिर्फ वो अहम बातें बयान की जाती हैं जो जलसे की गर्ज़ व गायत होती हैं। ये अहम शख्सियात के बयानात या तकारीर का खुलासा बयान किया जाता है, क्योंकि ये नामुमकिन है कि जलसा अगर 6 घंटे जारी रहा तो 6 घंटे की रुदात लिखी जाए और जलसे में होने वाले एक एक वाक़या जो है तफसील से बयान किया जाए। इसीलिए हमने क्या करना है कि जलसे के वाक़यात और बयानात को रुदात नवीसी में बयान किया जाता है, और जिसके सबब जलसे का एक तासुर जो है वो कायम होता है कि वो जलसा किस तरह हुआ और उसकी अहम अहम चीज़ें क्या थीं। रुदात नवीसी में इख्तिसार, मुख्तसर हो, तरतीब हो, हुस्न बयान का ख़ास ख्याल रखा जाता है और कोशिश की जाती है कि जलसे के वाक़यात की हूबहू तस्वीर लफ्ज़ों में खींच के पेश की जाए, ताकि रुदात पढ़ने वाला महसूस करे कि वो खुद जलसे में या किसी और तकरीब में शरीक हुआ है, या कम अज़ कम उसके दिल में हैरत पैदा हो कि काश वो खुद जलसे में शरीक होता और जलसे की कार्रवाई से लुत्फ़अंदोज़ होता। रुदात नवीस एक मुसव्विर या फ़ोटोग्राफ़र होता है। वो जो कुछ देखता है उसे सुपुर्द कलम कर देता है, मगर अजमाल से काम लेता है। मुख्तसरन ज़ुबान खूबसूरत इस्तेमाल करता है ताकि रुदात में दिलचस्पी का अंसर बरकरार रहे। वो रुदात में किसी किस्म का तबसरा नहीं करता और ना ही इजाफा और तरमीम से काम लेता है। अब आइए कि रुदात के अहम असूल क्या हैं। तो पहला असूल ये है कि रुदात नवीसी का वसी तजर्बा और गहरा मुशाहिदा होना ज़रूरी होता है कि वो जलसे के हर पहलू पर निगाह रखे और अपने तजर्बात की रोशनी में उनको परखे। फिर जिस मुकाम पे जलसा या तकरीब हो रही है, इसकी अहमियत, नौइयत, जलसे की तारीख क्या है, अहम शख्सियात कौन है, मुकर्ररीन कौन है, हाजरीन का खुसूसी ज़िक्र रुदात नवीसी का ज़रूरी हिस्सा है। फिर रुदात नवीसी को अपनी राय देने, तनकीद करने या तबसरा करने का हक नहीं होता, मगर ये बताना ज़रूरी है कि जलसे के हाजरीन का किसी मुकर्रर के बारे में क्या तासुर था और हाजरीन में से किसी ने किस मुकर्रर की तकरीर पर क्या एतराज़ किया, ये आप बता सकते हैं। जो हकीकत हो वो अपने पास से नहीं। फिर चौथा नुक्ता ये है कि रुदात सादा मगर दिलचस्प अंदाज में लिखी जाए ताकि पढ़ने वाला उससे पूरी तरह लुत्फानंदोज हो सके और उसमें दिलचस्पी का इजहार कर सके। फिर रुदात को मुख्तलिफ पैरायों में लिखना ताकि हर एक मुकर्रर या शायर के अफकार, ख्यालात वाज़ेह अंदाज में पढ़ने वालों के सामने आ सकें। नंबर 6, रुदात में मुकर्ररीन की शख्सियात का मुख्तसर तारुफ भी होना चाहिए ताकि जो कारी उन शख्सियात से वाकिफ़ नहीं है उसे वाकफियत हासिल हो जाए और वो शख्सियत से तारुफ की रोशनी में इसकी तकरीर अफकार से मुकम्मल तौर पर इस्तेफादा कर सके। सातवां नुक्ता, रुदात नवीस का फ़र्ज़ है कि किसी भी जलसे में या तकरीब में होने वाले अच्छे वाक़यात और हालात को पेश नज़र रखे और गलत तासुर देने वाले बुरे वाक़यात से हद्दुल इम्कान
اجتناب کرے. اور یہ آپ یاد رکھیں ہمارا مذہب بھی ہمیں کہتا ہے کہ جو چیز برائی پھیلانے کا خطرہ اس کو روک دیں یا دوسروں کے عیب بھی نہ اچھالیں. تو اسی لیے ہمیں ہمیشہ ہر بات میں پازیٹیو یعنی مثبت پہلو کو زیادہ فروغ دینا چاہیے. پھر 8واں نقطہ، روداد نویس اگر کسی جلسے کا حال قلم بند کر رہا ہے تو مقررین کی تقاریر کے اہم نکات پہ زیادہ زور دے، اور اگر کسی مشاعرے کی روداد لکھ رہا ہے تو شعرا کے وہ شعر روداد میں ضرور درج کرے جن پر انہیں کھل کر داد ملی اور بار بار ان سے سننے کو کہا گیا. یعنی مقرر کی جو آواز اس پہ آئی وہ روداد میں وہ شعر بھی لکھ سکتا ہے. پھر 9واں نقطہ یہ ہے کہ روداد لکھتے وقت اس امر کا لحاظ رکھنا ضروری ہے کہ کوئی ایسی بات نہ لکھی جائے جس سے کسی گروہ، فرقے یا جماعت کی دل آزاری ہو، یا گروہوں کے درمیان نفرت کے جذبات ابھریں، یا فتنہ و فساد کا سبب بنے اور ملک خانہ جنگی کی لپیٹ میں آئے. اسی لیے آپ کا کالج ہو، یونیورسٹی ہو، آپ کا محلہ ہو، آپ کا شہر ہو، آپ کہیں بھی سیاست اور مذہب کے حوالے سے جو ہے بحث مباحثے میں کبھی بھی نہ پڑیں. اس سے آپس میں خانہ جنگی ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. تو یہ تھی روداد کی اہمیت اور اصول جو آپ کو بتانے ضروری تھے. اب آگے دیکھیے، یہ دیکھیں روداد کو ہم آنکھوں دیکھا حال بھی کہہ سکتے ہیں. اب ایک روداد لکھی ہے، ایک میلے کا آنکھوں دیکھا حال. تو آپ اس کو پڑھ کے سمجھیں کہ روداد کیسے لکھتے ہیں. ایک اور مثال دیکھیے، تقریب تقسیم اسناد و انعامات. یہ کوئی تقریب ہو رہی ہے جس میں انعام جو ہے بانٹے جا رہے ہیں، طلباء کو سندیں دی جا رہی ہیں. تو یہ بھی آپ نمونے کے طور پہ دیکھ سکتے ہیں کہ روداد کیسے لکھتے ہیں. اب یہ آپ کی صرف دہرائی کے لیے میں نے درخواست نویسی کے اصول لکھ دی، جو کہ آپ سے پہلے 2 دفعہ اس پہ ہم تفصیلی بحث کر چکے ہیں. لہٰذا بس آپ ایک دفعہ ان کا جائزہ لیں گے کہ درخواست کے لیے کیا چیز ضروری ہے. ایک دفعہ آپ اس کو پڑھیے اور پھر یہ دیکھیں یہ نمونے کے لیے میں نے درخواست دوبارہ لکھی ہے، کریکٹر سرٹیفکیٹ کے لیے پرنسپل کے نام درخواست. تو آپ اس کو پڑھیں تاکہ آپ کو پتہ چلے. بس یہ خیال رکھیں کہ آخر میں جیسے انہوں نے لکھا العارض زہیب ناصر، تو آپ یہاں کیا لکھیں گے؟ آپ یہاں لکھیں گے الف بے جیم، نام نہیں لکھیں گے، بس آپ العارض کے بعد الف بے جیم لکھیں گے. یہ ایک اور درخواست دیکھ لیں. یہ دیکھیں آپ سارا صفائی محلہ کے لیے چیئرمین میونسپل کارپوریشن کے نام درخواست، یہ آپ لکھیں گے. لیکن اس میں بھی آپ کیا کریں گے؟ العارض الف بے جیم دال، اور بے شک سرگودا لکھنا چاہیں تو لکھ دیں. آپ نے اپنا نام شو نہیں کرنا. بلکہ اس میں تو آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ العارض ساکنان محلہ ہری پورہ سرگودا، کیونکہ اس میں کسی کا نام نہیں لکھا ہوا، تو آپ ایسے بھی لکھ سکتے ہیں. تو یہ ہوگی درخواست کی اصول و ضوابط اور اس کی مثالیں. آگے چلتے ہیں. یہ مکالمہ نویسی بھی آپ کو میں 2 دفعہ کروا چکی ہوں. اب آپ ایک دفعہ اس کی تعریف اور اس سے متعلقہ ہدایات ذرا ایک دفعہ دہرا لیں. اور یہ دیکھیے مکالمے کی ذرا پریکٹس ایک دفعہ کر لیں. 2 دوستوں کے درمیان نوکری اور کاروبار کے بارے میں مکالمہ، اس کو ایک دفعہ ضرور پڑھیے. اور یہ دیکھیں 2 خواتین کے درمیان مہنگائی کے موضوع پہ مکالمہ، اس کو بھی آپ ایک دفعہ پڑھیے تاکہ آپ کے مکالمے کی اچھی تیاری ہو جائے. اب آئیے خطوط نویسی کی طرف، جس کی ایک پوری سلائیڈ آپ کو بنا کے ہم نے پوری ایک ویڈیو شیئر کی تھی، اور ہم وقتاً فوقتاً آپ کو اسائنمنٹ بھی دیتے رہے ہیں. اور اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ کی غلطی کا چانس کم سے کم ہو. تو بہت جو ہے آپ کے لیے ضروری کہ ایک دفعہ دوبارہ آپ یہ تمام خطوط نویسی کے جو ہیں اس کی اقسام کتنی ہیں، ذاتی اور نجی خطوط ہیں، اور کس طرح خط لکھا جاتا ہے، اس کی کیا اصول و ضوابط ہیں، ایک دفعہ آپ اس پہ ضرور نظر ڈالیے. یہ دیکھیں نمونے کے خط. پہلا خط جو ہے وہ رسمی خط ہے. محترمی و مکرمی ایڈیٹر صاحب، روزنامہ نوائے جنگ اور اخبار کے مدیر کے نام. اسٹریٹ لائٹ جو ہے جل نہیں رہی، اس لیے آپ نے خط لکھا ہے. تو آپ نے یہ پیٹرن فالو کرنا ہے. اس پیٹرن کو اچھی طرح سمجھ لیں کہ پہلی لائن میں کیا آئے گا، دوسری میں کیا، تاریخ کہاں آئے گی، اور مخاطب کیسے کرنا ہے. السلام علیکم کے بعد جو ہے ندائیہ کی علامت ڈلے گی. کس طرح 3 پیراگراف بنائے، اور کیسے آخری میں آپ نے والسلام اہل علاقہ بے جیم دال لکھا. یہ رسمی خط تھا. ایک مثال غیر رسمی خط کی بھی دیکھیے. یہ دیکھیں دوست کے نام خط لکھا ہے، اور کیا پوچھا کہ پرچے کیسے ہوئے، اور آئندہ تعلیم رکھنے کا شوق ہے یا نہیں، کیا ارادہ ہے. تو آپ اس کو ایسے ہی فالو کریں گے پورا پیٹرن کہ کہاں کمرہ امتحان آئے گا، پھر الف بے جیم، پھر مورخہ، پھر دوست کو پکاریں گے، اس کے بعد ہم ندائیہ کی علامت لگائیں گے، پھر السلام علیکم کے بعد ندائیہ کی علامت آئے گی، پھر ہم دوست سے بات کریں گے، اور پھر آخر میں اللہ حافظ کہہ کے تمہارا دوست بے جیم دال. تو بس آج ہمارا اصل موضوع روداد تھا.
اس کو آپ بہت دھیان سے پڑھیں، اس کے اصول و ضوابط کو اور جو نمونے کی ردات دی ہے اس کو سمجھیں، اور اس کے علاوہ ایک دفعہ آپ درخواست، مکالمہ اور خط کی بھی دہرائی کر لیں۔ چلیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ اللہ حافظ اینڈ ٹیک کیئر۔